बांध दे। काफी देर छप के देखते, अब्बास से पूछती आ जाओ। अब्बास ने फरमाया अपना घर है, चार दीवारी है, दरवाजे बंद है। बाप के सामने आई, काफी देर अली का चेहरा देखती रही। बाबा मेरे वाला ने आंखें नहीं खोली, किस्मत की मारी करीब बैठ, मौत की खत्म हुई हुई बीबी जैसा किस्मत नहीं अली की बेटी। कभी मां को पट्टियां बांधती रही, बाप का जख्मी सर मेरी शहजादी ने अपनी झोली में रखो। चेहरे को देख के फिक्रा का देख के कहती है बाबा सारी जिंदगी तेरी ख्वाहिश थी, मैं तेरे सामने आके बातें करूं। बाबा मैं शर्म के मारे सामने आ नहीं सकी, बाबा परदेश में मुझे जुदाई नजर आ रही है, आंखें खोल मेरी ख्वाहिश है मुझसे कुछ बातें कर। बाबा आज मेरा दिल करता है आंखें खोल, आंखें खोल। अली ने आंखें खोल के जो फिक्रा कहा है वो फिक्रा सुनोगे। आंखें खोल के कहो मेरी लायक बच्ची, मेरी एक आखिरी ख्वाहिश है पूरी करेगी। आवाज है तारैन का वाली, बाबा तू हुक्म कर, जैनब की जान वारी तुझ पर। आवाज है जैनब एक दफा मुझे सिर्फ चल के दिखा दे, तू चलती कैसे। इधर बीबी जैनब ने चलना शुरू किया। आवाज है हसन हुसैन बहन का हाथ पकड़ो, हसन हुसैन बहन का हाथ पकड़ो, चीखे मार मार के मेरा मौला हैदर करार रोयो। अली के गरीब आके हसन के दे बाबा चीखे मार के क्यों रोते हो। आवाज है रोते इसलिए हो जो अली जैसे बाप के सामने अपने घर के अंदर नहीं चल सकती। 9 लाख शराबियों के मजमे में शाम का बाजार होगा। जैनब आलिया हाथों में हथकड़ियां, बाल खुले हुए, और कायनात खत्म क्यों ना हो गई। बेगैरत शराब पी रहे थे, ढोल बजाने वाले ढोल बजा रहे। आवाज आती थी तमाशा देखो हैदर करार की बेटिया। गाजी को रोककर मेरा माला बाहर निकला। जैसे मेरे माला ने दरवाजा खोला, क्या देखते हैं? 4 घोड़े सवार, उन्होंने नकाबे की हुई, उनके हाथों में नंगी तलवारें, और वो घोड़े पर बैठे। एक हाथ से घोड़े की नकाबे पकड़ी हुई, दूसरे हाथ में तलवारें अलम बनाई और चेहरे पे नकाब। अली ने पता कौन, उन्होंने कुत्ती से जीन छो तलवारें नियामों में डाली। अली के कदमों के हाथ में किसी ने हाथ टूटा, किसी ने पांव टूटा। पहले की आवाज है मौला में अब्दुल्लाह इब्ने अफीफ, अली का सहाबी। दूसरे की आवाज है मौला में हुदैफा यमानी। तीसरे की आवाज है मौला में इब्राहिम इब्ने मालिक अश्तर। अली फरमाते आराम और इबादत छोड़कर आधी रात को मेरे दरवाजे में क्या कर रहे? आराम और इबादत छोड़कर आधी रात को मेरे दरवाजे पर क्या कर रही? ये अगला फिक्रा याद रखना, अली की शहादत में तुम्हें हमेशा याद रखना। अब्दुल्लाह इब्ने अफीफ मौला का साहबी, वो कहता है मौला जब से ये रमजान शुरू हुआ है तेरी तकरीरों से डर लग रहा है। मौला हमने पूछा खिजाब क्यों छोड़ दिया, आपने फरमाया आप ये दाढ़ी खून से खिजाब। मौला आपने मिंबर से पूछा रमजान की क्या तारीख है, हमने कहा मौला 18 हो गई। आपने फरमाया ज्यादा दिन गुजर गए थोड़े रहे। मौला इमाम हसन
حسن تو وصیت کیوں لکھوائی؟ مالا ہم نے تحیہ کیا کہ امام زمانہ کی جان کو خطرہ ہو ہم پہ آرام حرام. مالا تو تھر میرے ہم پہرا دے, مالا تو مسجد میرے ہم پہرا دے. کس کی مدار ہمارے جیسے نوکروں کے ہوتے ہوئے کوئی ہمارے مالا تک ہو. علی نے چاروں کو پیار کر کے کہا اللہ تمہیں جزائے خیر دے, تم اب امام شکایت کر رہی ہو, تم نے اپنے امام سے پیار کیا, لیکن میرا حکم یہ ہے کہ گھروں میں چلے جاؤ اور مجھے خدا پہ چھوڑو. جب حکم کا لفظ آیا تو حذیفہ کہتے ہیں ہمارا بدن کانپنے لگا. ہم سمجھ گئے کہ اب رکنا حرام ہے کیونکہ علی نے حکم دیا. حذیفہ کہتے ہیں ہم ناچ چاہتے ہوئے روتے روتے پیچھے ہٹنے لگے, علی کے چہرے کو دیکھتے رہے. وہ کہتے ہیں میں علی کو دیکھتا تھا روتا تھا. علی کا ہاتھ کہتے ہیں قیامت تک مجھے نہیں بھولے گا. جب علی نے خدا حافظ کہنے کے لیے, الوداع کہنے کے لیے اپنا ہاتھ اٹھایا, ہمیں خدا حافظ کہا, حذیفہ کہتا ہے میں اپنے گھر میں آیا, میں نے اپنی تلوار کو زمین پہ پھینکا, میں زمین پر بیٹھ کر پچھاڑے کھا کے رونے لگا. میرے رونے کی آواز سن کر میری بیوی قریب آئی, قریب آ کے کہتی ہے حذیفہ ہوش کر, تو علی کا سپاہی ہے, کیا علی کے سپاہی بھی روتے ہوئے اچھے لگتے ہیں؟ کہتے ہیں بیوی رو نہ تو کیا کروں, زمانہ دشمن ہے, علی نے وصیت لکھوا دی ہے, میں پہرا دینے گیا تھا, علی نے خدمت قبول نہیں کی, علی نے نوکری قبول نہیں کی, علی نے حکم دیا گھروں کو چلے جاؤ. حذیفہ کہتا ہے روتے روتے میری آنکھ لگ گئی, میں تھوڑی دیر سویا تھا کہ میری بیوی نے میرے کندھے پہ ہاتھ رکھا, چھچھوڑ کے کہتی حذیفہ جاگ, سن یہ شور کیسا. حذیفہ کہتا اب جو میں نے سنا تو آواز آ رہی تھی قد کو دل امیر المومن, لوگوں امیر مارا گیا, زینب کلثوم یتیم. قرآن کا پارا اب آل محمد کو نہیں ضبط کا یارا, بکھرا ہوا مسجد میں ہے قرآن کا پارا, قرآن کے ماتھے سے رواں خون کا ہے دھارا, شمشیر سے سر زخمی ہوا شیر خدا کا.